जस्टिस अतर मिनल्ला की जो डाइसेंटिंग नोट आएगा उसका कितना इम्पैक्ट होगा, बिकॉज ऑब्वियसली वो उस कमेटी में भी हैं जो कि लाइव स्ट्रीमिंग से मुतालिक अपनी सजेशंस देती है या डिसाइड करती है। बट बिफोर दैट मयर साहब, अभी फ़खर ने भी ये बात कही, आपने भी ये पॉइंट उठाया, ये सवाल भी उठता है, आपने कहा कि इमरान खान को दिखाने से क्या हो जाता, बट इमरान खान या फिर उनकी पार्टी अब क्यों इतना इंटरेस्ट ले रही है, जबकि अदालत ने रिकॉर्ड सामने रख दिया है कि 53 समातें हुई, लेकिन एक में भी ना इमरान खान पेश हुए, ना खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत दिलचस्पी दिखाई, बट सडनली अब वो ना सिर्फ इमरान खान आने के ऊपर उन्होंने बहुत इंसिस्ट किया, बल्कि अब लाइव स्ट्रीमिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा इंसिस्ट कर रहे हैं और इसको एक पूरा का पूरा इशू बना दिया गया। देखिए, मैं फिर सिंपल सी बात है, ये फैसला किसका था लाइव कवरेज का? ये फैसला मेरा था, ये फैसला पीटीवी का था, ये फैसला बट सर जिनका फैसला है उन्हीं की डिस्क्रेशन है ना। नहीं तो मैं तो ये कह रहा हूँ, मैं ये कब कह रहा हूँ, मैं तो कह रहा हूँ उनकी डिस्क्रेशन है, लेकिन फिर आपने एक हाइप बना दी ना। मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ, मैं बस ये आपसे जानना चाह रही हूँ, आप ये जो कहते हैं ना अदालत ने हाइप बना दी, बाकी सब कह रहे हैं अदालत ने नहीं, पीटीआई ने हाइप बनाई है। ये जो कह रहे हैं ना कि सुप्रीम कोर्ट कभी एक प्लेटफॉर्म, सुप्रीम कोर्ट की तो तारीखी पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म्स की रही है, तो आपकी सुप्रीम कोर्ट की तारीख क्या रही है? आप जस्टिस उमर बंदियाल की कोर्ट देख लें, ठीक है, तो उमर बंदियाल की कोर्ट क्या थी? यही थी ना। उससे पहले इफ्तिखार चौधरी साहब की कोर्ट उठा के देख लें, साकिब निसार की कोर्ट उठा के देख लें, आपकी अदालतों में तो ये रहा है। तो पहले दिन जब आप ये केस सुनने जा रहे थे तो आपको क्या पता नहीं था कि इस केस में जाहिर है इमरान खान पिटिशनर हैं, तो जब आपको ये पता था कि इमरान खान पिटिशनर हैं और उनको बुलाया जा सकता है, तो फिर इस केस की लाइव कवरेज करते ही नहीं। डिस्क्रिशन उस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट की थी, आज भी है, बहुत अच्छा किया सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर लिया, लेकिन जब आपने अब कल फैसला किया था हाइप बना दी, और जब अब फैसला किया है तो उसके बाद जो पॉलिटिकल पार्टी है वो तो इसको एक्सप्लॉइट करेगी, वो तो इसको यूज करेगी। मैं सिंपल सी भी आज का भी जो ऑर्डर है वो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, उसने कह दिया नहीं होगी, खत्म हो गई, नहीं बात खत्म हो गई। कल उन्होंने कहा था कि लाइव कवरेज होगी लाइव कवरेज। ये सारी चीजें खुद अदालत अपने ही किए हुए फैसलों पे अपनी ही की हुई चीजों को नजरसानी कर रही है। बहुत अच्छी बात है, बड़ी अच्छी बात है, आपने नहीं दिखाया, लेकिन आप किसी पॉलिटिकल पार्टी को फिर ये रोक नहीं सकते। अच्छा। तो उस चीज को फिर वो यूज करें, वो कर रहे हैं उसको यूज। अच्छा। सही, राइटली या रॉन्गली। अच्छा, ठीक है। अच्छा, अब मुझे ये बताइएगा, चलिए फ़खर से स्टार्ट कर लेते हैं। फ़खर, जस्टिस अतर मिनल्ला का डाइसेंटिंग नोट, उसकी कितनी अहमियत होगी आप समझते हैं? बिकॉज़ वो जो 2 रुकनी कमेटी है जिसने इन मामलात से मुतालिक जिनको इख्तियार दिया गया है वो उसमें शामिल है, तो क्या समझते हैं ये आगे के लिए किस तरह की प्रेसिडेंट सेट कर सकते हैं, व्हाटएवर हिज डिसीजन इज़ और डाइसेंटिंग नोट इज़ जब आएगा? अलीना, मेरे लिए बड़ा अहम होगा जस्टिस अतर मिनल्ला साहब का जो डाइसेंटिंग नोट है, उसमें एक तो ये है कि ये भी मैं देखना चाहूँगा कि वो इसमें ये भी मेंशन करते हैं कि ये जो लाइव स्ट्रीमिंग कमेटी है वो उसके मेंबर हैं, क्या इस केस के हवाले से वो जो कमेटी है उसमें डिस्कशन की गई है, इस केस को दिखाना है या नहीं दिखाना, ये पब्लिक इंपॉर्टेंस का है या टेक्निकल बुनियादों के ऊपर केस है, इसको नहीं दिखाना चाहिए। तो मेरे लिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा बजाय इसके कि वो कोर्ट में तो वो उन्होंने कह दिया कि नहीं ये इनको दिखाना चाहिए, पब्लिक इंपॉर्टेंस का है, लेकिन क्या वो यही बात वो जो एक कमेटी है उसमें वो उन्होंने की है इस हवाले से फैसला करते हुए। और दूसरा ये कि वो रूल्स के हवाले से भी मैं ये समझता हूँ कि उनको वो बताना चाहिए कि ये जो कमेटी ने लाइव स्ट्रीमिंग के हवाले से क्या रूल्स, जिस तरह इस फैसले में भी बताया गया है कि वो अभी तक जो रूल्स अभी वो नहीं है वाज़े, तो उसकी वजह से ये फैसला नहीं होता कि कौन सा केस जो है उसको दिखाना है या नहीं दिखाना। तो ये मेरे लिए, मैं समझता हूँ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब का जो डाइसेंटिंग नोट है वो और ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, और उसका फिर ये उसके लिए फिर ये भी देखना होगा कि क्योंकि ये उनका जो डाइसेंटिंग नोट होगा उसकी बुनियाद के ऊपर आगे फ्यूचर में भी फिर जो किस केस को दिखाना है किसको नहीं दिखाना उसकी भी डायमेंशन जो है वो तय होगी, क्योंकि इसी कमेटी ने फिर जो है जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जिसके मेंबर हैं उसने आगे फैसले करने हैं कि किस तरह के जो केसेस हैं उनको लाइव स्ट्रीम दिखाने हैं। ये बात फखर की हाँ, मेरे ख्याल से भी ये बात ठीक है, क्योंकि जो भी डिसेंटिंग नोट आएगा, देखिए उससे एक हमें सेंस ऑफ डायरेक्शन मिल जाएगी
کہ یہ جو کمیٹی ہے جس میں جسٹس اطہر منیلا بھی ہے، یہ کمیٹی جو ہے کس قسم کا کرائٹیریا بنائے گی لائیو اسٹریمنگ کے حوالے سے، تو میرے خیال سے اس کا ہمیں ایک اندازہ ہو جائے گا. باقی اس میں کیا ہے یا کیا آرگیومنٹس دی جاتی ہیں لائیو اسٹریمنگ کے حوالے سے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے ان کی رائے کیا تھی لائیو اسٹریمنگ کے حوالے سے، وہ تو جب آرڈر آئے گا تو تبھی ہمیں پتہ چلے گا. لیکن ایک کرائٹیریا کے بارے میں میرے خیال سے ہمیں ایک اچھا اندازہ ہو جائے گا کہ اس قسم کا کرائٹیریا سیٹ کیا جائے گا آنے والے کیسز کے لیے کہ کون سے لائیو اسٹریم ہوں گے اور کون سے نہیں. بٹ آئی نو ٹیکنیکلی تو یہ غلط ہوگا، لیکن پھر بھی یو نو کیونکہ کمیٹی کے رکن اطہر من اللہ صاحب، تو ان کی رائے کیا اس میں زیادہ وزن ہوگا ایز اپوز ٹو یہ جو 4 ججز ہیں ان کی رائے میں، کیونکہ آگے آنے والی ڈسکشن کے بارے میں ہمیں پتہ چلے گا مزہ صاحب، یا ڈائریکشن کے بارے میں ہمیں پتہ. دیکھیں یہ فخر کی بات صحیح ہے کہ پہلی چیز تو یہ کہ لائیو کوریج سے پہلے ہی یہ فائنڈنگز آنی چاہیے تھی. جب آپ نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ لائیو کوریج اور ایک کمیٹی بنائی تھی، تو اس سے پہلے کہ دوسرے مقدمات لائیو دکھائے جاتے، پہلے یہ کمیٹی اپنی ریکمنڈیشن بھیج دیتی اور اکارڈنگلی پھر چیزیں ہوتی. اب وہ ڈسینٹنگ نوٹ جب آئے گا تو اس میں کیا گراؤنڈ ہوں گے، یہ گراؤنڈ کیا پھر وہ گراؤنڈز بنیں گے جو کمیٹی کی پھر فارمیشن پر سوال اٹھ جائیں گے کہ اگر اطہر من اللہ اس کمیٹی کے ممبر بھی ہیں، جس کمیٹی نے یہ طے کرنا ہے کہ لائیو کوریج کیسے دکھائی جائے اور کس طرح کن کنڈیشنز میں جو کچھ بھی ہے، تو اب وہ 2 رکنی کمیٹی کے ممبر بھی ہیں، وہ اس بینچ کا حصہ بھی ہیں، اور انہوں نے آلریڈی جو ہے بینچ کے اندر بیٹھ کے بھی یہ بات کر دی کہ جی کل اگر کوئی چیز لائیو ہوئی تھی تو آج کیوں نہیں ہے. لینا میں ایک کسی ایک بات ایڈ کروں. اب وہ بہت انٹرسٹنگ ہوگا کہ ان کا ڈسینٹنگ نوٹ کیا ہوتا ہے، کن گراؤنڈز پر. بالکل صحیح ہے. بے نظیر کچھ ایڈ کرنا چاہتی ہیں؟ then I have a surprise question for all of you. جی میں صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں ڈسینٹنگ نوٹ بھی ٹھیک ہے، آنا چاہیے، ضروری ہے، لیکن اس سے پہلے میرے خیال سے بہت ضروری ہے کہ جلد سے جلد کرائٹیریا ڈیسائیڈ ہو، کیونکہ اگلے کچھ ہفتوں میں بہت امپورٹنٹ کیسز ہیں جو سپریم کورٹ میں لگنے جا رہے ہیں، جیسے ریزرو سیٹ کا معاملہ ہے. میرے خیال سے میں تو لائیو اسٹریم دیکھنا چاہوں گی وہ کیس کہ کیا آرگیومنٹس دی جاتی ہیں، اسپیشلی فل سپریم کورٹ ہے، اس کے بعد فوجی عدالتوں کا کیس ہے، اور بھی بہت سے اہم معاملات ہیں جو عدالت جائیں گے. تو جتنا جلدی ہو سکے کرائٹیریا سیٹ ہو جانا چاہیے. یقیناً. اچھا ایک بڑا اہم معاملہ ہے جس کے اوپر میں چاہوں گی کہ آپ لوگ ہماری رہنمائی کریں. ہم نے پچھلے ہفتے سنا کہ وزیر اعظم نے کچھ کالی بھیڑوں کا ذکر کیا، اشارہ کیا، الزام لگایا، واٹ ایور یو وانٹ ٹو کال اٹ، لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ عدالت نے کہا کالے پونڈ، انہوں نے کہا کالے پونڈ ہیں ہم. تو میں ذرا اس پہ ڈفرینس جاننا چاہ رہی ہوں. فخر، یہ کالی بھیڑیں اور کالے پونڈ میں کیا ڈفرینس ہوتا ہے؟ سیریس سوال. کالی بھیڑوں کے حوالے سے یہ میرا خیال ہے یہ ادب کے حوالے سے بات ہے. مظہر صاحب پہلے اگر اس کے بارے میں کچھ پہلے اچھا مظہر صاحب کے کندھے پہ آپ نے مظہر صاحب کے کندھے کے اوپر بندوق رکھ دی ہے. مظہر صاحب ڈفرینس بتائیں ہمیں سر. دیکھیے ہر جگہ کالی بھیڑیں ہیں اور ہر جگہ ہوتی ہیں کالی بھیڑیں. اب میرے نظر میں وہ کالی بھیڑیں ہوں گی، کسی اور کی نظر میں وہ بہت اچھی بھیڑیں ہوں گی. سر نہیں، سوال ہے کالی بھیڑیں اور کالے پونڈ میں کیا فرق ہے؟ اطہر من اللہ صاحب سے ہی پوچھیں گے ہم کسی وقت میں. لیکن اصل چیز یہ نہیں ہے، اصل چیز یہ کہ کیا اب دلچسپ اٹارنی جنرل کا بیان تھا. انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ موجودہ جو سٹنگ ججز ہیں یہ ان کے حوالے سے نہیں ہے. تو وہ ان کے عمران خان کے کیسز اور کون سن رہا ہے بھائی؟ شہباز شریف کی ذرا تقریر تو ریکال کریں کہ انہوں نے کیا کہا تھا، کن کی طرف اشارہ کیا تھا انہوں نے. کیا انہوں نے موجودہ جو عدالتیں ہیں ہماری اس کی طرف اشارہ نہیں کیا تھا؟ بٹ سر میں جنرلی پوچھنا چاہتی ہوں ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ اور کالی بھیڑوں کے بارے میں تو ہم نے بڑا سنا نا، کالے پونڈ کیا کر سکتے ہیں؟ فخر مختصراً بتائیے. علینا کالے بھونڈ کے حوالے سے، کیونکہ میں پنجاب کے ایک دیہاتی علاقے سے ہوں، تو ہمارے دیہاتوں میں یہ بہت زیادہ ہوتے ہیں. یہ جس کو کاٹیں تو اس کا جو اثر ہے نا وہ یاد رہتا ہے بندے کو کہ اس کا جو ڈنک ہے وہ کتنا زہریلا ہے. تو اگر اس کانٹیکس میں دیکھا جائے تو یہ بڑا زہریلا جو ہے. سر سین یہ ہوتا ہے کہ جو اگر آپ چھیڑا چھاڑی نہ کریں نا ان کے ساتھ تو وہ کاٹتے نہیں ہیں. اب غیر ضروری طور پر اگر آپ چھتے کے آس پاس یا کہیں بیٹھے ہوں چھیڑا چھاڑی کریں تو پھر کاٹتے ہیں. یہ فخر ٹیکنیکلٹی ذرا زیادہ بہتر طریقے سے اور بتائیں گے. فخر جی بالکل
क्योंकि अगर आप वाकई जब बचपन में हम भी होते थे तो ये इस तरह अगर कोई छेड़ दिया गलती से तो उसके बाद फिर हफ्ता एक याद रहता था कि काले जो बूंद है उसको छेड़ने का क्या अंजाम निकलता है। तो अगर उस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो जो जज साहब है उन्होंने पैगाम ही भेजा है कि आप फिर हमारा जो वो डंक होगा वो उससे फिर ज़्यादा ही कहीं ख़तरनाक होगा, अगर इस कॉन्टेक्स्ट में अगर इसको देखा जाए तो।